माहौल को थोड़ा सा खुशगवार बनाने के लिए वो एक दफ़ा एक साहब थे, तो वो जब प्रीच करते थे उनके चर्च में लोग सो जाते थे। बड़े परेशान थे, उन्होंने अपने किसी दोस्त खादम से कहा कि यार कलीसिया चंदा भी देती, दायकी भी देती, गिरजे भी आती, संडे स्कूल भी होता, बाइबल स्टडी में भी सब कुछ, पर जब मैं कलाम सुनाता हूँ सो जाते। उस दोस्त खादम ने कहा जी इस संडे मुझे मौका दो। वो आ गए, अब वो कलाम सुना रहे हैं और कलीसिया चौकन्नी होकर सुन रही है। तो सुनाते सुनाते उन्होंने दोस्त पादी साहब को इशारा किया, होन सुना वे जागण दे ना सारे। उन्होंने इशारा किया, वो पीछे एक अम्मा सुती। मैं क्या खलो जा कर लेने। भाई साहब ने कहा कौन कौन खुदा की बादशाहत में जाएगा? सब ने हाथ खड़े किए, वो अम्मा जी का हाथ नहीं उठा। भाई साहब परेशान हो गए। फिर उन्होंने कहा अच्छा कौन कौन जहन्नम में जाएगा? सबके हाथ नीचे हो गए, अम्मा जी का हाथ ऊपर हो गए। उन्होंने खादम ने कहा अम्मा जी तो पता है कितने जाना है? मैं पुत मैनू की पता, जिथे तू जाना तेरे नाल मैं भी लगे जाना। तो मैं किसी से पूछने की हिम्मत नहीं करूंगा, ना किसी को जगाने की हिम्मत करूंगा। खुदा का कलाम खुद आपको जगा के रखेगा। आज हमारे पास जो मौजू है हमारा, वो इज़्दवाजी ज़िंदगी, शादीशुदा ज़िंदगी, और इस मौजू में से एक नुक्ता जो मुझे दिया गया है जिस पे खुदा के कलाम की खिदमत आज इस दोपहर में आपके साथ करनी है मुझे, वो है तलाक और अलैदगी, डिवोर्स एंड सेपरेशन। एक दफा एक शौहर और बीवी के दरमियान बड़ा झगड़ा हुआ, तल्खी हुई, झगड़े की सूरत इख्तियार कर गई, और उस शौहर ने कहा कि तुम दुनिया की हसीन तरीन मगर अहमक तरीन औरत हो, यानी हसीन भी और अहमक भी हो। उस औरत ने बड़ी तसल्ली से जवाब दिया, यस, इसलिए मैंने तेरे साथ शादी कर ली। तो सम टाइम ऐसा होता है कि हम मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ हालात को फेस करते हैं। 3 स्टेप्स हम लेंगे। नंबर 1, शादी है क्या? सबसे पहले कलाम में से इसकी अहमियत को और इसके सबब को देखने की कोशिश करें। फिर दूसरी बात, शादी में खुदा की इंटरफियरेंस क्या है, खुदा की मदाखलत क्या है, और फिर उसके बाद शादी डाइवोर्स में या सेपरेशन में क्यों तब्दील हो जाती है, ये रीजंस जो है वो हम देखें। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, शादी है क्या? बाइबल मुकद्दस के अंदर अगर हम देखें, बल्कि पहले इस दुनिया पर अगर निगाह करें, तो बहुत से मज़ाहब और बहुत सी अक़वाम के अंदर, बहुत से ममालिक के अंदर, बहुत से कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें शादी को जो है एक एग्रीमेंट जो है वो करार दिया गया। लेकिन बाइबल के मुताबिक शादी जो है ये एक कॉविनेंट है, 2 अफराद के दरमियान तय पाया जाने वाला एक अहद है जो खुदा की हजूरी के अंदर तय पाया जाता है। ये दुनिया का एग्रीमेंट नहीं है, जब तक आप पूरा कर सके, जब नहीं होता पूरा तो अलहदा हो जाओ। ये एक कॉविनेंट है, और आप जानते हैं कि कॉविनेंट के लिए शरीयत की असूल और मयार और तरीका क्या था। इब्रानी में कॉविनेंट के लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ है बरैत, और कारत बरैत ये लफ्ज, पूरा लफ्ज बोला जाता था, जिसका मतलब होता था अहद काटना। और ये इसका तरीका कार ये था कि जब 2 अफराद आपस में कोई अहद कायम करते, कोई कॉविनेंट कायम करते, तो वो एक दूसरे के मुकाबिल खड़े हो जाते आमने सामने, और एक जानवर उनके दरमियान खड़ा किया जाता उस अहद की कुर्बानी के लिए, और उस जानवर को ज़बह किया जाता
وہ دونوں اپنا ہاتھ اس جانور کے اوپر رکھتے اور اس کو ذبح کیا جاتا، اور وہ عہد، جس بھی بات کا عہد ان کے درمیان کیا گیا ہے، وہ اس کو بولتے جاتے، دہراتے جاتے، اور اس چیز کا نشان ہوتا اگر کوئی بھی اس عہد سے جدا ہو، دور ہو، منحرف ہو، تو اس کے ساتھ یہ سلوک جو ہے وہ کیا جائے۔ یہ عہد کاٹنا ہوتا تھا۔ لہذا بائبل کے مطابق شادی جو ہے یہ ایک ایگریمنٹ نہیں، یہ دو افراد کے درمیان، لڑکی اور لڑکا ان کو آمنے سامنے کھڑے کر کے پادری صاحب خدا کے خادم کی سامنے اور خدا کی حضوری میں ان سے عہد لیا جاتا ہے، میں دکھ اور سکھ، غم اور خوشی، شادمانی، بیماری اور تندرستی میں ہمیشہ اس کے ساتھ رہوں گا، رہوں گی، اور جب تک موت ہمیں جدا نہ کرے ہم ایک دوسرے سے جدا نہ ہوں گے۔ دس از کووننٹ۔ اس لیے شادی جو ہے یہ ایگریمنٹ نہیں، یہ کووننٹ ہے، اور کووننٹ کی شرط یہ ہے کہ جو اس کووننٹ کو توڑتا ہے، جو اس عہد میں سے نکلتا ہے، خدا اس سے ناخوش ہوتا ہے، نالا ہوتا ہے، ناراض ہوتا ہے۔ اسی لیے یسوع مسیح نے بھی فرمایا تھا، پس جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا کرنے نہ پائے۔ دس از میرج۔ یہی سبب ہے کہ ہندوازم ہو یا کوئی بھی مذہب ہو، ان کے اندر دور نزدیک، دائیں بائیں، ادھر ادھر سے ایک دوسرے سے جدا ہو جانے کی کوئی نہ کوئی شک نکل آتی ہے، مگر کرسچینٹی کے اندر زنا کاری کے سوا طلاق کی کوئی شک نہیں ہے۔ ایک بگ نو اس کے اوپر جو ہے وہ لکھا ہوا ہے۔ اگر کوئی اپنے عہد سے بے وفائی کرتا ہے تو وہ اس کی ذمہ داری ہے، لیکن بائبل کسی بھی صورت میں اور کسی صورت میں طلاق کی اجازت نہیں دیتے۔ یہ کہنا بائبل میں لکھا ہے کہ ایک بیوی کا شوہر ہو تو ایک تو پھر 11 ہو جاتی ہے، پھر 11 بیویوں کا شوہر ہو، یہ سب ڈھکوسلے، یہ سب اپنی من گھڑت باتیں، لیکن بائبل کی روح، اسپرٹ آف دا بائبل یہ بالکل نہیں بیان کرتی۔ بائبل شادی کو ایک کووننٹ لیتی ہے۔ نمبر 2، شادی جو ہے بائبل کے مطابق یہ ایک باعزت کام ہے، جو ابھی پہلے سیشن کی مرکزی آیت تھی کہ بیاہ کرنا تم میں عزت کی بات سمجھی جائے، اور عزت اگر ایک دفعہ چلی جائے تو بڑا مشکل ہوتا ہے اس کو دوبارہ گین کرنا۔ وہ کہتے ہیں کہ پہاڑ سے گرا بندہ کھڑا ہو جاتا ہے، نظروں سے گرا بندہ جو ہے وہ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ لہذا یہ عزت ہے جو خدا کی طرف سے ملتی ہے۔ اور تیسری بات جو ہے یہ خداوند کا فضل ہے، کیونکہ مثال کی کتاب کیا فرماتی ہے، جس کو بیوی ملی اس نے تحفہ پایا، اور اس پر کیا لکھا ہے خدا کا۔ اور آپ بائبل مقدس اٹھا کر دیکھیے، وہاں پہ یہ نہیں لکھا امثال کی کتاب کے اندر کہ جس کو عورت ملی، عورت کا ذکر نہیں، لفظ ہے جس کو بیوی ملی۔ عورت میں گرل فرینڈ بھی آ جاتی ہے، عورت میں اور بھی روابط آ جاتے ہیں، عورت میں اور بھی تعلقات آ جاتے ہیں، لیکن کسی تعلق کا نہیں لکھا ہے جس کو بیوی ملی اس نے تحفہ پایا، اور اس پر خدا کا فضل ہوا۔ جس کے پاس گرل فرینڈ ہے اس پر خدا کا فضل نہیں ہے، جس کے جو ہے وہ باقی اور روابط ہے، تعلقات ہے، اس پر خدا کا فضل نہیں، فضل اس پر ہے جس کو خدا نے بیوی عطا کی۔ سو میرج جو ہے یہ خدا کے فضل کا نشان ہے کہ خدا اس کو بلیس کرتا، خدا اس کو برکت دیتا ہے، اور اس کے اندر خدا کی مداخلت کس حد تک ہے۔ اگر ہم اس بات کو دیکھنے کے لیے، وقت نہیں ہے، میں اپنے وقت میں کوشش کروں گا زیادہ تر حوالہ جات بیان کروں کیونکہ سبھی خادمین یہاں پر بیٹھے ہیں، تو جو ضروری حوالہ ہوگا ہم اس کو ضرور پڑھیں گے۔ خدا نے کہا، لکھا ہے کہ جب خدا آدم کے پاس سب کو لے کے آیا کہ دیکھے کہ ان کے کیا نام رکھتے ہیں، اور جو نام اس نے رکھا وہ اس کا نام ٹھہر گیا، تو پھر لکھا ہے خدا نے کہا، آدم نے نہیں کہا۔ یہ خدا کی مداخلت ہے آدم کی زندگی کے اندر۔ خدا نے کہا کہ آدم کا اکیلے رہنا مناسب نہیں ہے،
अच्छा नहीं है। सो दूसरी बात, खुदा ने कहा मैं उसकी मानिद उसके लिए एक मददगार बनाऊंगा। गोया मैरिज लाइफ के अंदर, शादीशुदा जिंदगी के अंदर ये खुदा की मदाखलत है कि खुदा उन दोनों को जोड़ता है। और फिर मलाकी की किताब के अंदर भी खुदा ने कलाम क्या किया, और खुदा ने क्या कहा, क्या मेरे पास और अरवा ना थी, फिर क्यों मैंने तेरे लिए एक को एक अलग किया। गोया लाने की जिम्मेदारी भी खुदा लेता है, जोड़ने की जिम्मेदारी भी खुदा लेता है, बाबरकत बनाने की जिम्मेदारी भी खुदा लेता है। और आगे चल के पौलुस रसूल का खत कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम खुदा ही वहां पे ये भी फरमाता है कि जिसके बीवी है वो उससे जुदा ना हो, और जिसके नहीं है वो उसकी तलाश ना करे। अगर किसी यूथ सेमिनार के अंदर इस आयत को पढ़ दिया जाए तो अद्धी यूथ उथे मर जाती है। पैसा बह के कह देता है जिन्हां दी है उन्हां दी तो मौजा, ते भाई साहब यही तेरे कमा रहे हैं, सानू भी कह रहे तलाश ना करो, तो भाई साहब की बनेगा साडा। भाई इसका मतलब ये खुदा कहता है तुम तलाश ना करो, जो मैं आदम के लिए ला सकता था तो तुम्हारे लिए भी ले आऊंगा। इस आयत का मतलब जो ये नहीं है कि बीवी की तलाश करना छोड़ दो, वो खुदा कल आज बल्कि अब तक यकसा खुदा है, जो उस वक्त मुहैया करना जानता था वो आज भी हवा को आपके लिए लाना जानता है। और अभी चंद देर पहले हम इस चीज को देख रहे थे, पहले सेशन और दूसरे सेशन के अंदर भी, कि इब्लीस जो है वो ज्यादातर खवातीन को इस्तेमाल कर लेता है। बड़ी खूबसूरत बात और दुरुस्त बात, मैं इन स्टेटमेंट्स के फेवर में हूं। बट क्वेश्चन, क्यों इब्लीस खवातीन को ज्यादा इस्तेमाल करता है? क्यों इब्लीस जो है वो औरत को, बीवी को ज्यादा इस्तेमाल कर लेता है? क्या सबब है? इसका कोई रीजन तो होगा, कोई ना कोई मकसद तो होगा। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर जहां पे लिखा है, खुदा ने कहा कि मैं आदम के लिए उसकी मानिद एक मददगार बनाऊंगा, तो मददगार के लिए भाइयों बहनों जो इब्रानी लफ्ज है वो एजेर इस्तेमाल किया गया। और एजेर ये वो लफ्ज है जिसको जंगी इस्तिलाह के तौर पर इस्तेमाल किया गया बाद में। और होता यूं था कि जब लोग जंग करने के लिए जाते और जो रथों में सिपाही सवार होते वो मुशाक होते, वो नेजाबाजी के अंदर, तीर अंदाजी के अंदर, और फिर जब वो तलवार चलाने के अंदर, भाला चलाने के अंदर मुशाक होते, और जब वो अपने रथों में खड़े होके दुश्मन पर तीर चला रहे होते, उनका तरकश तीरों से भरा हुआ होता, 15, 20, 25, 30, 50 तीर जो है उनके तरकश में मौजूद हैं, और वो तीर चलाते जाते हर तीर से एक एक बंदा दुश्मन का मारते चले जाते। तो उनके पास इतना टाइम नहीं होता था, एक तीर चलाया और फिर पीछे घूमे और फिर तीर उठाया और फिर चलाया, फिर पीछे घूमे, फिर तीर उठाया, फिर चलाया। अगर इतना टाइम जंग में उन्हें मिलता तो फिर कभी वो कामयाब नहीं हो सकते थे, क्योंकि वो एक तीर चलाते मगर दुश्मन के कितने तीर उनकी तरफ पहले से निशाना लेके खड़े होते। लिहाजा क्या होता था, उन रथों के अंदर जो सिपाही तीर चलाता, लड़ता, उसके पीछे एक शख्स खड़ा होता था, और वो शख्स क्या करता था, जैसे उसने एक तीर चलाया वो फौरन हाथ में दूसरा तीर देता, वो कमान पे चढ़ाता दूसरा तीर, फिर हाथ में तीसरा तीर, फिर हाथ में चौथा तीर, वो अपने निशाने से आंख नहीं हटाता था। और वो जो अगर तीर खत्म हो गए हैं तो सिपाही क्या करे? लिहाजा तीर खत्म हो गए हैं तो जो पीछे है उसका काम है, जैसे ही हाथ खाली पीछे आया, कोई ना कोई वेपन, कोई ना कोई हथियार उस हाथ के अंदर जो है वो आना चाहिए, कोई नेजा, कोई भाला, कोई तलवार, कोई बर्छी, कुछ ना कुछ होना चाहिए। अगर सिपाही खड़ा हो गया, मेरे पास तीर ही खत्म हो गया, तो फिर उसकी गर्दन को उसके तन से जुदा होने में कोई रोक नहीं सकता। गोया सिपाही से ज्यादा इंपॉर्टेंस उस रथ के ऊपर उस शख्स की होती
होती थी जो उसको वेपन प्रोवाइड करता था, असला मुहैया करता था, और वो शख्स जो था उसको एजेर कहा जाता था, यानी मददगार जो है वो कहा जाता। गोया शादी के अंदर शौहर और बीवी, शौहर वो है जो आगे फ्रंट लाइन पे लड़ रहा है अपने घराने के लिए, अपने बच्चों के लिए, खिदमत के लिए, कलीसिया के लिए, फैमिली के लिए, और उसके पीछे बीवी उस एजेर की मानिद खड़ी है जो उसके हाथों को दुआ से मजबूत कर रही है, कलाम से मजबूत कर रही है, रूहानी हथियार उसकी जिंदगी के अंदर प्रोवाइड करे, उसके पीछे खड़ी है। खुदावंद मेरा शौहर मेरे घर से बाहर है, खुदावंद उसकी मदद कर, खुदावंद वो पोजेस्ड केस डील करने के लिए गया, यीशु के नाम में इब्लीस की तासीरें जाती रहे। गोया इस एजेर और इस मददगार की इंपॉर्टेंस जो है उस सिपाही से कहीं ज्यादा है। अगर वो हाथ नीचे आ गए तो सिपाही के लिए लड़ना मुश्किल होगा। इसलिए दुश्मन क्या करते थे, जंगों के अंदर दुश्मन जो है वो सिपाही को मारने की बजाय उसके एजेर को मारने की कोशिश करते ताकि इसकी सप्लाई जो है वो रुके, और आज इब्लीस यही काम जो है वो करता है। इस सबब से वो बीवियों को घेरता है। आदम काबू में नहीं आया तो हव्वा को पकड़ लिया, समसून शेरों को जब वो चीर डालता और सैकड़ों को गधे की जबड़ी से की हड्डी से मार डालता तो दलैला को लेकर आ गया सामने। दाऊद जो है वो जाति जूलियत जैसे सूरमा पर गालब आया तो बादशाह को लेकर आ गया, और सुलेमान जो है खुदा की हिकमत से मामूर हुआ तो बेशुमार औरतों को लेकर आ गया। गोया वो इसी सूरत में आज भी खुदा के सूरमाओं के खिलाफ जब उन पर गालब नहीं आ पाता, उनकी दुआया जिंदगी, उनकी जब वो मुनादी की जिंदगी के अंदर, उनकी फैमिली लाइफ के अंदर जब वो उन पे गालब नहीं आता, फिर वो उनके एजेर को पकड़ने की कोशिश करता है, और अगर एजेर उसके काबू में आ जाए तो सिपाही की आधी हिम्मत जो है वो खत्म हो जाती है। इसलिए बहनों बड़ा जरूरी है आप इब्लीस के हाथों में ना आना, आप दुश्मन के हाथों में ना आना। आप जो हथियार खुदा ने आपको दिए हैं अपने शहरों के लिए लड़ने के लिए, उनको प्रोवाइड करने के लिए, उनको कभी खत्म ना होने देना, हमेशा दुआ के अंदर झुके रहना। और ये वो सबब है जिस सबब से इब्लीस घरानों को तबाह करना शुरू करता है। इसलिए आज वो एजेर जिसका वजूद हमें अदन के अंदर नजर आता है, आज उस एजेर का मजबूत होना इंतहाई जरूरी है। उसका खुदा की हुजूरी में झुके रहना बहुत जरूरी है, तभी खादम खिदमत कर पाएंगे, खिदमत के फल रिजल्ट जो है वो सामने आ पाएंगे, तभी एक बड़ा काम जो है वो हो सके। तीसरी चीज जिसके अंदर हम आगे चलेंगे वो है कि ब्रेकअप्स क्यों होते हैं, डाइवोर्स तक नौबत पहुंचती क्यों है। क्या सबब है कि दो लोग जो है वो हफ्तों, महीनों या सालों के बाद बिलाखिर वो इस जगह पे आ जाते हैं कि वो एक दूसरे से अलहदा या एक दूसरे से जुदा होने की पोजीशन में चले जाते हैं। चंद पॉइंट्स हैं जिनको आज हम डिस्कस करेंगे और मैं चाहूंगा कि आपके दरमियान उनको रखूं मैं। सबसे पहली चीज, इससे पहले कि जो कोई शादीशुदा जोड़ा जो है ये बिफोर मैरिज, ये जो बात करने लगा ये बिफोर मैरिज है। अगर आप एंथ्रोपोलॉजी को, इल्मुल इंसान का मुतालिया करें तो इल्मुल इंसान इंसान की उम्र को 5 हिस्सों में तकसीम करते। हमारे नजदीक हमारी उम्र के 3 हिस्से हैं। नंबर 1 बचपन, जवानी और बुढ़ापा, और खत्म। इल्मुल इंसान एंथ्रोपोलॉजी जो है वो इंसान की जिंदगी को 3 नहीं 5 हिस्सों पे लेके चलती है। पहला हिस्सा उसकी पैदाइश से लेकर उसके 12 साल तक होने का हिस्सा, ये सारे का सारा हिस्सा जो है ये उसके बचपन का हिस्सा है। अभी वो बच्चा है, अपनी उम्र के 12वें साल तक एंथ्रोपोलॉजी, इल्मुल इंसान ये कहता है कि वो बच्चा है, और उसके 12वें साल से लेकर उसकी उम्र के 25वें साल तक
وہ نوجوان نہیں، وہ لڑکپن کی حالت میں، گویا بچپن سے نکل کر جوانی کے اندر قدم رکھ رہا ہے، جسے ہم عام طور پہ ٹین ایج جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں۔ لیکن اینتھروپولوجی جو ہے وہ ٹین ایج پہ بلیو نہیں کرتی۔ 12 سال سے 25 سال کی عمر تک جو ہے یہ لڑکپن کی حالت ہے، اور سبب یہ ہے، یہ جو لڑکپن کی حالت ہے جس کے اندر قوت فیصلہ سازی، ڈیسیژن پاور اچھی نہیں ہے، جس کے اندر تجربات نہیں ہے، زندگی کو پختگی سے دیکھا نہیں ہے، زندگی کے نشیب و فراز سے واقفیت نہیں ہے، اس عمر کے اندر جب کسی لڑکے اور لڑکی کو شادی جیسے اس پاک اور بندھن کے اندر، عہد کے اندر قائم کر دیا جاتا ہے، تو وہ ابھی اس پوزیشن میں نہیں ہے، مگر ماں باپ اس کو دھکیل دیتے۔ افسوس کے ساتھ میں اور آپ ہم جانتے ہیں ہمارے دیہی علاقوں کے اندر اور بعض اوقات ہمارے اربن ایریاز کے اندر بھی، شہری علاقوں کے اندر بھی 17، 18، 19 سال کے لڑکے جو ہیں وہ بیاہ دیے جاتے ہیں، مگر اینتھروپولوجی یہ کہتی ہے، علم الانسان یہ کہتا ہے کہ وہ ابھی اس حالت میں نہیں ہے۔ 25 سال سے 40 سال کی عمر جو ہے یہ بھرپور جوانی کی عمر ہے، یہ وہ ایج ہے جب انسان جو ہے وہ بہتر طور پہ اچھائی اور برائی کے اندر تمیز کرنا سیکھ جاتا ہے۔ یہ وہ حالت ہے جب وہ اپنے ازدواج کے اندر قدم رکھنے کی صحیح پوزیشن کے اندر موجود ہے۔ اور پھر 40 سے 60 سال کی عمر جو ہے یہ چوتھا حصہ ہے، اور یہ وہ چوتھا حصہ ہے جس میں انسان اپنی پختگی کی حالت میں ہوتا ہے، زندگی کے تجربوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے، زندگی کی اتار چڑھاؤ سے کو سیکھ چکا ہوتا ہے، اچھی قوت فیصلہ اس کے اندر آ چکی ہوتی ہے، اور ابو 60 جو ہے یہ اس کی بزرگی کے ایام جو ہے وہ شروع ہوتے ہیں۔ اور تاریخ اس بات کو بیان کرتی ہے، کچھ علماء نے، ریسرچرز نے اس بات کو لیا کہ سلیمان نے جو امثال کی کتاب تحریر کی وہ اس کے لڑکپن کی حالت کے اندر، جب ابھی وہ بچہ تھا اس حالت کے اندر، گویا 12 سے 25 سال کی عمر میں، اور پھر جو غزل الغزلات ہے وہ 25 سے 40 سال، اور وائلز کی کتاب 40 سے 60 سال کے عرصہ کے اندر جو ہے گویا زندگی کے ان 3 حصوں میں یہ 3 کتابیں سلیمان نے جو ہے وہ لکھی۔ یہ محققین کی ایک تحقیق ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ لیکن جو ہمارا موضوع ہے، جس پوائنٹ کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات ماں باپ ہوتے ہوئے ہمارے غلط فیصلے، وہ چاہے ناسمجھی میں ہو یا لا علمی میں ہو یا جلد بازی میں ہو یا کسی بھی طور پر کیوں نہ ہو، لیکن وہ اس دونوں زندگیوں کے لیے جو ابھی پختہ ذہن نہیں ہے، چند ہفتوں، چند مہینوں یا چند سالوں کے بعد مشکل کا سبب بن سکتی، اور وہ ایک اچھی ازدواجی زندگی جو گزاری جا سکتی ہے وہ گزارنے سے پیشتر ہی جو ہے وہ مشکل کا شکار ہو سکتی ہے۔ لہذا بینگ پیرنٹس، والدین ہوتے ہوئے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کی، اپنی اگلی جنریشن کی میرجز کو کامیاب کریں، تو پھر ہمیں درست وقت کا انتظار کرنا اور درست وقت کا انتخاب کرنا ضروری۔ نمبر 2، یہ تو پہلی بات تھی۔ نمبر 2، ضروری ہے کہ اگر آپ ایک اچھی بھرپور شادی شدہ زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اپنی پوری اس شادی شدہ زندگی کو کامیاب رکھیں، تو پھر کچھ کام ایسے ہیں جو اس لڑکے کو اور اس لڑکی کو کرنے ہوں گے تاکہ وہ پوری عمر ایک اچھے عہد کے اندر قائم رہ سکے۔ اور اس میں سب سے پہلا کام سبمیشن ہے۔ اپنے آپ کو سبمٹ کرو، اپنے آپ کو تابع کر دو۔ اور سبمٹ کرنا جو ہے یہ بنیادی طور پر رومی کلچر کے اندر یہ ایک فوجی اصطلاح ہے،
اور سبمیشن، واٹ از سبمیشن؟ اس کو ہم یوں دیکھ سکتے ہیں، اس کے لیے ایک عام طور پہ ایک مثال دی جاتی ہے کہ آپ اگر کسی ریسٹورنٹ کے اندر ہیں اور آپ وہاں پہ ویٹر کو بلاتے ہیں یا آرڈر ٹیکر جو ہے وہ آتا ہے اور آپ کے پاس وہ سارا مینیو لکھا ہوا ہے کیا کچھ ہے، آپ اسے کہتے ہیں یار آپ ایسا کرو مجھے صرف ایک نا پیپسی کی بوتل لا دو اور اس کے ساتھ ایک جو ہے وہ مجھے فرائیڈ چکن لیگ پیس جو ہے وہ لا دو، اور وہ کہتا ہے کہ نہیں آپ ہماری جناب علی یہ جو ہے نا ملائی بوٹی ٹیسٹ کریں، آپ کہتے ہو مجھے نہیں چاہیے یار مجھے صرف ایک لیگ پیس لا دو، وہ کہتا ہے نہیں آپ ہماری کڑھائی ٹیسٹ کریں، کہتے ہو بھائی مجھے نہیں چاہیے، 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ بالآخر آپ کیا کرو گے؟ آپ خفا ہوگے، آپ جو ہے وہ جھلا اٹھو گے، یار میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں مجھے وہ لا کے دو، آپ کے پاس کڑھائی اچھی ہے، ملائی بوٹی اچھی ہے، بریانی اچھی ہے، مجھے کچھ لینا دینا نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے، میں نے صرف کچھ لائٹ سا کھانا ہے، مجھے وہ لا کے دو۔ اور اگر پھر بھی وہ کہے نہیں جناب میں آپ کو سیخ کباب لا کے دیتا ہوں، آپ کہو گے یار یہ پڑا ہے آپ کا مینیو، میں جا رہا ہوں۔ یہ سبمیشن نہیں ہے۔ اس کا کیا کام ہے؟ آپ نے کہا مجھے صرف پیپسی کی ایک بوتل چاہیے، اس کا کام ہے اوکے سر جائے جا کے پیپسی کی بوتل لا کے آپ کے حوالے کر۔ یہ سبمٹ کرنے کی علامت ہے۔ مثال، جو آپ نے کہا وہ ہو جائے، جیسا آپ نے کہا وہ ہو جائے۔ اگر آپ نے صرف سیلڈ یوز کرنا ہے، آپ اسے کہو بھائی مجھے صرف سیلڈ چاہیے، تو یہ دس از سبمیشن۔ اور رومنس کے اندر یہ ایک فوجی ٹرم تھی، آرمی کی اصطلاح تھی کہ سبمٹ یور سیلف، یعنی جو کہا گیا ہے وہ کرو، اس کے مطابق چلو۔ جب آپ نے یہ کہا ہے کہ میں دکھ میں اور سکھ میں، بیماری میں اور تندرستی میں، خوشی میں اور غمی میں، جب تک موت جدا نہ کرے میں جدا نہیں ہوگا، تو پھر جو کہا گیا ہے اس کے مطابق کرنا شروع کرو۔ اس کے اندر 80 خوبیاں اور 20 خامیاں ہیں، اس کے اندر 20 خامیاں اور 80 خوبیاں ہیں۔ جب آپ نے کہہ دیا یو آر کمیٹڈ، آپ نے سبمٹ کر دیا اپنے آپ کو، یہ سبمیشن کی حالت ہے۔ جو آپ نے کہا ہے اب اس کو پورا کرو، کیونکہ آپ نے خدا کی حضوری میں یہ کمٹمنٹ جو ہے وہ کر لی۔ اسی لیے بائبل مقدس کے اندر پترس بھی اپنے خط میں کہتا ہے، پالوس بھی افسیوں کے نام خط لکھتے ہوئے کہتا ہے، یہ حوالہ ضرور دیکھیے، نکالیے میرے ساتھ افسیوں 6 باب۔ میں تھوڑا سا تیز چل رہا ہوں لیکن پلیز سوئے کوئی نہ، آپ کی مہربانی، میں نے اٹھانا کو نہیں ہے۔ ہاں جی اچھا افسیوں اس کا 5واں باب اور اس کی آیت نمبر ہے 21۔ افسیوں 5واں باب 21 ذرا کوئی پڑھ دے جی، مدد کرے۔ اور مسیح کے خوف سے ایک دوسرے کے تابع رہو۔ تھینک یو جی۔ کیا لکھا ہے؟ مسیح کے خوف سے، ذرا پلیز سارے بولے، مسیح کے خوف سے ایک دوسرے کے، یہ نہیں کہا گیا صرف عورت سے کہ وہ تابع رہے، یا صرف مرد سے ہی نہیں کہا گیا وہ تابع رہے، بلکہ کیا لکھا ہے؟ ایک دوسرے کے۔ سبمیشن ہے، ایک دوسرے کو سبمٹ کرو، کیونکہ تم دونوں نے ایک دوسرے کو قبول کیا، لہذا دونوں ایک دوسرے کے تابع رہو۔ اور پھر اس کے بعد اگلی باتیں جو ہے وہ کی گئی ہیں، بیوی اپنے شوہر کی ایسے تابع ہو جیسے خداوند کے، اور شوہر کو کیا کہا گیا ہے کہ تو وفاداری دکھا۔ گویا بیوی کے اینڈ پہ اوبیڈینس اور شوہر کے اینڈ پہ فیتھفلنس، سنسیئرٹی، خالص رہنا، وفادار رہنا، اور بیوی کے اینڈ پہ تابع داری دکھانا۔ یہ پادری شہزاد نے کتاب لکھی ہوئی میں کوئی اصول نہیں بتایا، یہ بائبل کا اصول ہے۔ اگر یہاں پہ سبمیشن ہے اور یہاں پہ فیتھفلنس ہے، وہ گھرانہ کبھی جو وہ خراب نہیں ہوگا، کیونکہ وہ بائبل کے اصولوں پر کھڑا ہے، وہ کلام کے اصولوں پر کھڑا ہے۔ اور جہاں پہ لوگ ان اصولوں سے نکلتے ہیں، وہاں پہ حالات جھگڑوں تک بھی پہنچتے ہیں، وہاں پہ حالات بد زبانی تک بھی پہنچتے ہیں، اور وہاں پہ حالات بعض اوقات ڈائیورس تک جو ہے وہ بھی پہنچ جائے۔ سو انتہائی ضروری۔ نمبر 3، پروو یور ایبلٹیز۔ اپنی جو خدا نے آپ کو ایبلٹیز دی ہے نا، جو قابلیت خدا نے آپ کو بخشی ہے، اس کو ثابت کرو۔ خدا نے اگر آپ کو جو برکت دی ہے، اس برکت کو ثابت کرو۔
जल्दी से एक मिसाल जो है वो मैं आपके साथ रखना चाहूंगा। कालब ने अपनी बेटी जो है अक्सा, वो गुतनीएल के साथ ब्याह दी। अक्सा जब जाने लगी तो गुतनीएल से क्या कहा, अपने बाप से खेत भी मांग ले, चश्मे भी मांग ले। वो वापस गई, उसने क्या कहा, तूने मुझे जो है वो फला जगह पे रखा है, लिहाजा मुझे चश्मे भी दे। तो कालब ने क्या कहा, ऊपर के चश्मे भी दिए और नीचे के चश्मे भी दिए। गुतनीएल जो है वो एक मेहनती शख्स था, गुतनीएल एक सूरमा शख्स था। उसने अपनी काबिलियत, अपना टैलेंट, जो ब्लेसिंग उसके अंदर है, वो शो की खेत मांग, मुझे वेले रह के खाने की आदत नहीं है, मुझे मेहनत करके कमा के खाने की आदत है। और आज बहुत सी जिंदगियां, आज बहुत से घराने इसलिए तबाह होते हैं क्योंकि बहुतों को जो है, आई एम सॉरी बट दिस इज फैक्ट आपके सामने है, बहुत से जब वो कम पढ़े लिखे लड़के जो है वो कोशिश करते हैं किसी नर्स के साथ हमारी शादी हो जाए, कार बच्चे पाल लवांगे, रोटी भी पका लांगे, हांडी भी पका लवांगे, उन्होंने सब तलो ले भी आवांगे तो छाड़ी भी आएंगे, मगर महीने बाद लाख रुपए आ जाए करेगा। ये फैक्ट्स है, ये मुआशरे का वो कड़वा फैक्ट है जो मेरे और आपके सामने है। और नतीजा क्या होता है, सारी उम्र कुड़ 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 लगी रहती, पीस नहीं है, इत्मीनान नहीं है, क्योंकि खुद करना नहीं चाहते, खुद मेहनत नहीं करते। खुदा ने आपको जो बरकत दी है उस बरकत को बयान करो, खुदा ने आपको जो ब्लेसिंग दी है उस ब्लेसिंग को बयान करो, खुदा ने आपके अंदर पोटेंशियल रखा है उस कुव्वत का इजहार करो। खुदा ने मुझे बरकत दी है, और ज़बूर 128 को अपने सामने रखो, तू मुबारक और सादतमंद होगा और तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानी दो। लिखा है, देखो ये बरकत उसको मिलेगी जो खुदा से डरता है, मगर जो वेला है उससे वो बरकत छीन ली जाएगी। जल्दी से मैं आगे चलना चाहूंगा नेक्स्ट पॉइंट पे, रिस्पेक्ट योर रिलेशंस। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारे मुआशरे के अंदर। अपने रिश्तों और अपने ताल्लुकात की इज्जत कीजिए। हमारे यहाँ जो है ना, वो अपने रिलेशनशिप्स को या रिस्पेक्ट दीजिए, इज्जत दीजिए। हमारे यहाँ एक वो जवाई दामाद होते हैं ना, एक आकड़ जो है वो आ जाती है, मैं इस घर का जवाई हूं, मैं इस घर का दामाद हूं, लिहाजा मेरी इज्जत सबसे ज्यादा जो है वो की जानी चाहिए। मैं किसी दी करा या ना करा, ऐ मेरा मसला नहीं है, मेरा मसला है कि मेरी इज्जत होनी चाहिए। ससुर उसको कुछ समझा नहीं जाता, सास उसको कुछ समझा नहीं जाता, ब्रदर्स इन लॉ उनकी इंपॉर्टेंस जो है वो कुछ नहीं है। साफ ये कह दिया जाता है अक्सर कई घरों में, मैं यकीनन जानता हूं सब में नहीं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती है, मेजॉरिटी जो है वो ऐसी है। साफ अपनी बीवी के मुंह, मैं तेरे घर वाले ने की समझना, मैं उन्हें क्या जानता हूं, होंगे बड़े होंगे सूरमा, अपने घर में होंगे, मुझे ना ये आंखें उंखें दिखाओ। नो, दिस इज रॉन्ग। मैं आपके सामने एक दामाद को पेश करना चाहता हूं इस वक्त, निकाले मेरे साथ खरूज की किताब, लेट्स सी अ सन इन लॉ। खरूज की किताब बाब नंबर 18। खरूज की किताब, एक दामाद को देखिए, और ये वो दामाद है जिसके साथ खुदा बातें करता है। मूसा का जिक्र करो, जिसके साथ खुदा कलाम करता है। और लिखा है खरूज 18वां बाब और 5वीं आयत, लिखा है, और मूसा का खुसर यत्रो उसके बेटों और बीवी को लेकर मूसा के पास उस बियाबान में आया जहां खुदा के पहाड़ के पास उसका डेरा लगा था। और मूसा से कहा, मैं तेरा खुसर यत्रो तेरी बीवी को और उसके साथ उसके दोनों बेटों को लेकर तेरे पास आया हूं। और अब बागेज़ा दामाद का हाल देखिए। तब मूसा अपने खुसर से मिलने को बाहर निकला और क्या लिखा जी, कोर्निश बजा लाया, सिजदा किया। ये उनकी रवायत, ट्रेडिशन, सिजदा किया, उससे रिस्पेक्ट दी। तो इन्हें कहा, अच्छा ठीक है, खलोता रहा था, बीवी बच्चे मेरे भेज दे, तुझे नहीं पता मैं कितना बड़ा खादम हो गया, मैं वेला नहीं हूं, टाइम नहीं है मेरे पास, मैं खुदा से बातें करता हूं, खुदा मेरे साथ बातें करता है, खुदा मुझसे पूछे बगैर कोई काम नहीं करता। बनी इस्राइल का लाखों लाख का लश्कर, कोई डरता खुदा के पास जाता है, मैं अकेला ही, ये मेरा स्टेटस है, रुक जा वहां पे। और अपनी बीवी से कहे, इसको कहे उथे खलोता रहे, उथे खामा शामा लवा देना, वहां बकरी बुकरी सब कुछ जबा जुबा करके खाना शाना पहुंच जाता है, माते थे मैं बड़ी पाकीज़गी की हालत में। नहीं, ये दामाद है, खुदा का खादम है अपनी जगह, मगर रिस्पेक्ट योर रिलेशंस,
اپنے جو تعلقات، جو رشتے خدا نے بنائے ہیں ان کی عزت کرنا سیکھیے، وہ چاہے لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو۔ اگر لڑکا اپنی بیوی سے کہے میں تیرے ماں باپ کو کیا سمجھتا ہوں، ایک وقت آئے گا وہ بھی کہے گی میں تیرے ماں باپ کو کیا سمجھتا ہوں، اور نتیجہ کیا ہوگی؟ سیپریشن، دلوں کے اندر رنجشیں، قدورتیں، نفرتیں۔ لیکن یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ لکھا ہے موسیٰ خسر سے ملنے کو باہر نکلا اور کورنش بجا لا کر آگے کیا لکھا ہے؟ اس کو چوما۔ اب ذرا سوچئے، ذرا امیجن کریں اپنے اندر، آج اگر کوئی داماد اپنے سسر کو محبت سے چوم لے تو اوری ماں نے کہنا لے بڈی تھلے لگ گئے، ٹھیک ہے نا، لے گئی میرا منڈا کھو کے لے گئی، اتنی مشکل پال پوس کے پڑھا لکھا کے جوان کیتا سی، ہفتہ ایک نہیں لگا ساڈے کول تو بہندا نہیں، سورے نو چم چم کے کول رکھدا وے ہیں۔ دس از فیکٹ، بٹ بائبل ٹیلس اس، اور یہ صرف اور صرف موسیٰ کے اندر نہیں ہے، یہ سسر کی۔ اب موسیٰ اپنے سالوں کو کیا رسپیکٹ دیتا ہے، بردرز ان لا کو کیا رسپیکٹ دیتا ہے؟ نکالیے ذرا گنتی کی کتاب، اور غالباً اس کا باب نمبر 10، جی گنتی کی کتاب 10واں باب آیت نمبر 29۔ سو موسیٰ نے اپنے خسر روئیل مدیانی کے بیٹے، یعنی اپنے خسر کے بیٹے بردر ان لا حباب سے کہا کہ ہم اس جگہ جا رہے ہیں جس کی بابت خداوند نے کہا ہے میں اسے تم کو دوں گا، سو تو بھی ساتھ چل اور ہم تیرے ساتھ نیکی کریں گے، کیونکہ خداوند نے بنی اسرائیل سے نیکی کا وعدہ کیا ہے۔ گویا جب خدا ہمارے ساتھ نیکی کرے گا ہم تیرے ساتھ نیکی کریں گے، جو برکت خدا ہمیں دے گا تو اس میں برابر کا شامل ہونا۔ اس نے جواب دیا کہ میں نہیں چلتا، بلکہ میں اپنے وطن کو اور اپنے رشتہ داروں میں لوٹ کر جاؤں گا۔ تب موسیٰ نے کہا ہم کو مت چھوڑ، کیونکہ تجھ کو معلوم ہے کہ ہم کو بیابان میں کس طرح خیمہ زن ہونا چاہیے، سو تو ہمارے لیے آنکھوں کا کام دے گا۔ کیسی رسپیکٹ ہے، میں کلہ ہی سیانا نہیں، تیرے کار والے کہنوں عقل ہی نہیں ہے گی، ان کو ملنا ہی نہیں آتا، ان کو کچھ کرنا ہی نہیں آتا۔ آپ جب اپنے ریلیشن شپس کو، اپنے تعلقات کو جو ہے وہ ڈیگریڈ کرنا شروع کریں گے، مت سوچئے آپ بڑا پن دکھا رہے ہیں، چاہے وہ لڑکی ہے چاہے وہ لڑکا ہے۔ اسی طرح بیٹیاں آتی ہیں نا جب بیاہ کے، تو وہ آگے کیا کہتی ہیں، اوہو تو ہی صوفی والے دا آئل کے استعمال کر، نا میرے پاپا تو کبھی کنولا آئل سے نیچے گھر لے کے نہیں آئے تھے، آپ ڈالڈا کھا رہے ہو۔ ذرا پڑھنا شروع کرو روت کو، جہاں تو جائے گی وہاں میں جاؤں گی، جہاں تو رہے گی وہاں میں رہوں گی، تیرے لوگ میرے لوگ۔ اور وہ یہودی نہیں تھی، روت یہودی نہیں تھی، مگر اس نے کیا کہا، تیرا خدا میرا خدا ہوگا۔ شاید وہ نہیں جانتی تھی، مگر انجانے میں اس نے مردہ خداؤں کو چھوڑ کر زندہ خدا کو قبول کر لیا تھا۔ انجانے میں بلیسنگ اس کو جو ہے وہ مل گئی، وہ تو جانتی بھی نہیں تھی، مگر اس کے بطن سے ایک ایسی نسل پیدا ہوئی جس میں سے یسوع مسیح کا آنا ہو گیا۔ اس نے اپنے آپ کو سبمٹ کر دیا۔ رشتوں کا احترام، اپنے ان لاز کا احترام، ایک دوسرے کا احترام کس قدر ضروری ہے۔ موسیٰ نے اپنے سالوں سے کیا کہا، تم ہمارے لیے آنکھیں ہو، تمہارے وسیلہ سے ہم دیکھیں گے، تمہارے وسیلہ سے ہم آگے چلیں گے، تم ہم کو آگے لے کر چلو۔ خدا نے موسیٰ کو لیڈر بنایا، موسیٰ نے ان کو آگے لیڈر بنا دیا، تم آگے چلو۔ اس کا یہ مطلب نہیں موسیٰ خدا کے حکم سے ٹل گیا، خدا کے حکم کو پورا کرنے کے لیے، خدا کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے یہ رسپیکٹ اس نے دی، اور جو ایک ٹیلنٹ، جو برکت ان کے پاس تھی، موسیٰ نے اس کا بھرپور استعمال جو ہے وہ کیا ہے۔ نیکسٹ آگے چلیے میرے ساتھ، اپنے رشتوں کی عزت تقدیس کے بعد جو ہے ایک دوسرے کے لیے دعا گو، یہ ایک روحانی عمل جو ہے وہ آ گیا۔ ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے والے، ایک دوسرے کے لیے، کیونکہ پطرس کیا کہتا ہے، بڑی مشہور ہے کہ تم دونوں ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہونے کے لیے بلائے گئے۔ اس چیز کو ذہن میں رکھیے،
तुम दोनों हम एक हमेशा की जिंदगी के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। अगर शौहर दुआ करता है बहुत अच्छी बात है, बीवी दुआ करती है बहुत अच्छी बात है, मगर वो मिल के दुआ करने वाले हो, खुदा की हजूरी के अंदर ठहरने वाले हो, ये इंतहाई बरकत की बात है। और ये वो काम है जो आपकी मैरिड लाइफ को जो है वो कभी बिखरने नहीं देगा, आपको इकट्ठा जो है वो करके रखेगा, आपको आगे लेकर चलेगा। ज़बूर 101, ज़बूर की किताब ज़बूर नंबर 101 पहली आयत से हमारी जो गौर तलब आयत होगी वो दूसरी आयत का आखिरी हिस्सा होगा, लेकिन पहली आयत से जरा देख ले। मैं शफकत और अदल का गीत गाऊंगा, दाऊद का ज़बूर है ये। ऐ खुदावन मैं तेरी मदद सराई करूंगा, मैं अक्लमंदी से कामल राह पर चलूंगा, तू मेरे पास कब आएगा। और अगला हिस्सा सारे मिलकर प्लीज पढ़िए जी, क्या लिखा जी? घर में मेरी रविश, घर में मेरी रविश खलूस से दिल से होगी। प्योरिटी, खालसपन, तोम इब्रानी लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल हुआ। बच्चों के साथ प्योरिटी, बीवी के साथ प्योरिटी, खालसपन की हालत। और तोम को जो लिया गया है वो इनोसेंस के मानी में लिया गया, मासूमियत, कोई होशियारी चलाकी नहीं है कि 2 नंबरी इसके साथ, 2 नंबरी इसके साथ, तुम ही बड़ी अच्छी थे, बाहर वाली तो तेरे नाल भी चंगी, ऐसा नहीं। मासूमियत, जैसा मैं बाहर हूं वैसा मैं तेरे साथ, जैसा मैं यहां पे हूं वैसा मैं बाहर हूं। और इसमें कोई शक नहीं। यहां पे शायद भाई जावेद या नईम साहब फरमा रहे थे कि खादम जो है वो लोगों के लिए अट्रैक्शन का बाइस होता है। यस, लेकिन मैं आपको बताऊं, प्रॉब्लम इस बात में नहीं है कि मुझे कितने लोग पसंद करते हैं, ये कोई प्रॉब्लम नहीं। बाज़-औक़ात हमें किसी की दुआ अच्छी लगती है, बाज़-औक़ात किसी का गीत गाना अच्छा लगता है, बाज़-औक़ात किसी का इंस्ट्रूमेंट प्ले करना अच्छा लगता है, बाज़-औक़ात किसी की मीटिंग लीड करनी अच्छी लगती है, बाज़-औक़ात किसी की प्रीचिंग अच्छी लगती है। सो प्रॉब्लम ये नहीं कि मुझे कितने लोग पसंद करते हैं, नो, प्रॉब्लम ये है कि कहीं मैं अपनी बीवी से हट के तो नहीं किसी को पसंद करता। प्रॉब्लम यहां पर है, यहां पे प्रॉब्लम नहीं है। लाखों लोग, शायद कोई बेनिहिन से मिला भी नहीं मगर वो बेनिहिन को बहुत पसंद करता है, शायद कोई मैरिलिन से मिला भी नहीं वो मैरिलिन को बहुत पसंद करता है। नो प्रॉब्लम, अच्छी बात है, खुदा के खादम है, आपको पसंद आने चाहिए, खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल मिले। लेकिन प्रॉब्लम उस वक्त है अगर खादम अपने घर से हट के किसी को पसंद करना शुरू। इसलिए यहां पे मजबूत होना बहुत जरूरी है, ये खलूस से दिल यहां पे पाया जाना बहुत जरूरी है, ये खालस दिली से यहां पे चलना जब बहुत जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट, हमारे पास 5 मिनट और है जी भाई साहब, ओके ठीक है, इसको हम खत्म करें, मैं एंड की तरफ आ रहा हूं। एक दूसरे के साथ मोहब्बत से वक्त गुजारिए, या इसको मैं यूं कहूंगा कि एक दूसरे को कभी कभी आपको मौका मिले तो जरूर एक दूसरे की तारीफ कीजिए, अप्रिशिएट कीजिए, एक दूसरे के लिए बरकत का बाइस बने। निकाले जा मेरे साथ इमसाल की किताब, बाब नंबर 27, बाब नंबर 27 और उसकी आयत नंबर 4 लिखा है। 5वीं आयत हमारी गौर तलब होगी अगर आप तवज्जो कर ले तो, लेकिन मैं 4थी आयत से पढ़ रहा हूं ताकि थोड़ा सा सियाको सबाक चले। गजब सख्त बेरहमी और कहर से लाभ है, लेकिन हसद के सामने कौन खड़ा रह सकता है। 5वीं आयत लिखा है, छुपी मोहब्बत से क्या लिखा है, खुली मलामत बेहतर। अगर आप अपने स्पाउस को, लाइफ पार्टनर को मोहब्बत भरी बात करते हो तो ये कोई इसमें गलती नहीं है और ना इसमें कोई गुनाह है। अगर जो है वो आपकी वाइफ आपको कहती है यू आर लुकिंग हैंडसम तो ये अच्छी बात है। हाँ, अगर मेरी वाइफ मुझे कहे यू आर लुकिंग हैंडसम तो मैंने समझ जाना चाहिए हैंडसम नहीं है, मेरे नाल सम हैंड होंडे है। तो भाई मजीद है ना, इनको कह रहे हैंडसम तो समझ में आती है, ठीक है। अब इन जैसे 3 मिलके अकेला पादी शहजाद बने तो वो हैंडसम तो नहीं होगा ना।
तो वो समझ में आती बात। लेकिन एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार किया करें, एक दूसरे को उसकी अच्छी क्वालिटीज के लिए उसकी तारीफ किया करें। अगर आपको ये भी कहना पड़े आज खाना बड़ा ज़बरदस्त था, ये बहुत खूबसूरत। वो एक दफ़ा किसी ने ना मुझे, हमारा फेसबुक अक्सर यूज़ होता रहता है ना कई कामों के लिए, तो वो एक औरत अपने शौहर के लिए जब वो सब्जी बनाती थी, कभी उसने कहा आज नमक कम हो गया, मिर्च ज़्यादा हो गई है, फलां हो गया। एक दिन उसने ना दाल थी तो उसने दाल खा कर भी ज़बरदस्त बड़ी मज़ेदार दाल बनी है, तो उसकी बीवी उससे नाराज़ हो गई। कहता क्या हुआ? कहती ये दाल नाल दी गलों आई सी आज। तो मेहरबानी एक दूसरे से मोहब्बत का इजहार करते हुए ज़रा दाएं बाएं हमसायों का ध्यान रख के तो ज़रूर जो है वो इजहार करें, इसलिए कि खुली मलामत छुपी मोहब्बत से बेहतर। उस मोहब्बत का क्या फ़ायदा जिसका आप इजहार ही नहीं करते? उस मोहब्बत का कोई फ़ायदा नहीं जब खुदा ना करे जब सामने जो है वो लाश बिछी हो और फिर औरत कहे तू क्यों मर गया, मैं तुझसे बड़ी मोहब्बत करती थी, मैं तेरे बगैर रह नहीं सकती। ये जुमले सुनने के लिए शायद बंदा सारी उम्र तरसता रहता, ये जुमले सुनने के लिए शायद औरत सारी उम्र तरसती रहती। और कब सुनाते हैं? जब उसके फरिश्तों को भी पता नहीं होता। ठीक है, काश तू ना मरदा, मैं मर जाती, तो फरिश्ता आंदा कहता चलो बउआ जी चलिए। फिर आपकी दुआ सुन ली गई ना, दुआ सुनने का भी कोई वक्त होता है ना, तो वो अभी वक्त था, फटाफट सुन ली गई, मैं अभी यहीं पे था, तो आ जाओ चलिए। फिर नहीं नहीं मैं तो एवं डे यहाँ कर तू सचमुच ही आ। इसलिए अब मेरे और आपके पास वक्त है अपनी शादीशुदा जिंदगियों को मजबूत करने का। और ये वो चंद एक मोटी मोटी बातें मैंने आपके साथ शेयर की हैं, मोटे मोटे पॉइंट्स, कि अगर हम इनको अपनी ज़िंदगियों से निकालना शुरू करें, हम अपने इज़्दवाज को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं और मजबूत कर सकते हैं, इतना मजबूत कि वो सेपरेशन और डिवोर्स तक नहीं पहुंचने पाएंगे। खुदावंद आपको कसरत की